अस्सलाम वालेकुम। आज अप्रैल की 17 तारीख है। मैं इस वक्त अपने बगीचे में हूँ। मैं पैबंद लगाने के एक नए तरीके से आपको मुतारफ़ कराऊँगा। नया इसलिए कि मैंने पहले इसे इसलिए इस्तेमाल नहीं किया। अगरचे मेरे पास बहुत से औज़ार हैं, लेकिन हर आदमी की जो दस्तरस में वो नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ़ वही तरीके इस्तेमाल करता रहा हूँ जिसके लिए कोई ज़्यादा कीमती चीज़ें ख़रीदने की ज़रूरत ना पड़े। ये मुझे इसलिए करना पड़ा है कि हाल ही में मैंने कुछ पैबंद लगाए हैं जो कि दरख्त के एक तरफ तो उन्होंने सारा कवर किया है। अगर आप देखना चाहें तो वो मेरे पड़ोस के गार्डन में मैंने एक नाशपाती के बड़े दरख्त को काट के तो उसका वीडियो बनाया था। उस पे पहले एक रिंग उसके तने के इर्द गिर्द कटाई की थी, जिसके नतीजे में नीचे तने पे कुछ शाखें नमूदार हुई। तो मैंने मेन तना काट दिया था और शाखों पे पैबंद लगाया था, लेकिन वो शाखें दरख्त का सिर्फ जो आधा हिस्सा है उसे कवर कर रही है और दूसरा हिस्सा वो खाली है। तो वहाँ पे मुझे ड्रिल करके तो पैबंद लगाने पड़े हैं ताकि उस तरफ को भी कवर किया जा सके। तो अभी मैं ज़रा तफसील से वही वीडियो पेश करूँगा। तो इस तरीके से पैबंद लगाने के लिए एक तो आपको उस वैरायटी की शाख या सायान की ज़रूरत होगी। तो ये सायान मैंने एक नाशपाती के दरख्त से एक ताज़ा शाख काटी है और इस वैरायटी का नाम है बॉन लुईस, जो कि बहुत ही अच्छी वैरायटी है। तो इसके अगले सिरे से मैंने छिलका उतार दिया है और उसकी वजह ये है कि अगर आप छिलका उतारेंगे तो आपको लकड़ी के साइज़ का भी पता चलेगा और आपको इस साइज़ का ड्रिल बिट या इस साइज़ से मिलता जुलता ड्रिल बिट आपको चाहिए। तो इसमें ड्रिल की ज़रूरत होगी। तो ये मेरे पास उससे मिलता जुलता जो एक ड्रिल बिट है, इसे मैं इस्तेमाल करूँगा। इसके लिए मैंने इस जगह का इंतखाब किया है और यहाँ मैं पैबंद लगाऊँगा। तो अभी इसका जो अगला सिरा है इसे मैं चाकू के साथ पेंसिल की तरह तराशूँगा। इसे पेंसिल की तरह नोकदार बनाने के बाद इसके छिलके पे चारों तरफ इस तरह छोटे छोटे काट लगाएं और छिलके को थोड़ा थोड़ा पीछे की तरफ हटा दें। अभी ये मैंने एक और ड्रिल बिट इसमें डाला है और ये इसके जो बैरूनी सिरा है उसको मैं थोड़ा सा मज़ीद वसी करूँगा। और इससे एक फ़ायदा ये होगा कि ये जो छिलका मैंने हटाया है इसका कैम्बियम और ये कैम्बियम, तो ये अगर आपस में आसानी के साथ मिलाप करेंगे तो इससे हमारे पैबंद की कामयाबी के इम्कानात बढ़ जाएंगे।
تو ابھی اسے اس میں لگا دیں اور یہ اس جگہ پہ ٹائٹ لگ گیا ہے، اور یہی اس پیمند کی ضرورت ہے کہ اگر یہ پیمند ٹائٹ لگ جائے تو بس اسے چھوڑ دیں، مزید کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امید تو ہے کہ یہ کامیاب ہوگا۔ بہرحال کامیابی اور ناکامی دونوں صورتوں میں میں آپ کو اس کی پیش رفت سے آگاہ کر دوں گا، اور یہ ایک ایسا طریقہ ہے جس سے آپ کسی بھی جگہ ایک قسم کی پیمند بھی لگا سکتے ہیں اور شاخیں بھی پیدا کر سکتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ایک بات کا خیال رکھیں کہ چونکہ ابھی یہاں بھی موسم گرم آ رہا ہے، تو آپ دیکھیں کہ میں نے یہ سایان ایک سرے سے لے کے دوسرے سرے تک اسے میں نے پیرافلم ٹیپ، یہ جو سبز رنگ کی ٹیپ ہے، وہ ٹیپ میں نے اس کے گرد لپیٹ دی ہے، جو کہ اس کا جو موائسچر وہ اسے زیادہ دیر تک محفوظ رکھے گی اور اسے خشک ہونے سے بچائے گی۔ ایک چیز ذہن میں رکھیں، یہاں موسم کافی حد تک ٹھنڈا ہے، یہ ٹھنڈا ملک ہے، لیکن بر صغیر کے بعض علاقے ایسے ہیں جہاں پہ ٹیمپریچر جو ہے وہ 30 سے کافی حد تک اوپر جا چکا ہے۔ سب سے بہترین جو حالات ہوتے ہیں وہ ہیں کہ جب ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ ہو، 60 سے لے کے 80% تک ہوا میں نمی ہو، اور درجہ حرارت جو ہے وہ 23-24 سے لے کے 27-28 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہو۔ اگر اس سے اوپر درجہ حرارت ہو وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، جو کہ عام طور پہ پیمند کے لیے مناسب نہیں۔ 27-28 ڈگری درجہ حرارت جو ہے وہ کافی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ زیادہ ہو۔ لیکن چونکہ ہمارے خشک علاقے ہیں، اس لیے یا تو آپ بہار کے شروع ہوتے ہی پیبند لگائیں، یا پھر اس کے بعد لگاتے ہیں آپ سایان پہ یہ پیرافلم ٹیپ جو ہے اس کا استعمال کریں، یا کوئی پلاسٹک کا تھیلا جس میں کوئی اخبار یا کوئی پیپر ویٹ کر کے پیپر کو پانی میں ڈبو کے تو کسی نہ کسی ذریعے سے آپ اس کے گرد نمی کا تناسب جو ہے وہ زیادہ کریں۔ تو آپ جس جگہ پہ بھی رہتے ہیں وہاں آپ اپنے علاقے کے جو یہ عوامل ہیں انہیں اپنے ذہن میں رکھیں، ہر ممکن کوشش کریں ایسے حالات پیدا کریں جو کہ پیوند کے نشو و نما کے لیے بہتر ہوں۔ اگر آپ کو میرا کام پسند آئے تو آپ اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں۔ میرا وجود اس وسیع دنیا میں ایک چھوٹے سے چھوٹے نقطے سے بھی کئی ملین چھوٹا ہے۔ اگر آپ ایک دفعہ مجھے گم کر دیں گے تو پھر شاید آپ کے لیے مجھے ڈھونڈ نکالنا مشکل ہو جائے۔ تو کیوں نہ اس سے بچنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تو آپ کے لیے مجھ تک رسائی آسان ہوگی۔ شکریہ۔